बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की मुलाकात कैसे हुई, आज इस बारे में तफसील से बात करेंगे। तफसील से पहले आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल story.info को सब्सक्राइब कर दें। रवायत है कि जब फ़िरौन अपने लश्कर के साथ दरियाए नील में गर्क हो गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल के साथ मिस्र में करार नसीब हुआ, तो मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला से इस तरह मुकालमा शुरू हुआ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, खुदावंद तेरे बंदों में सबसे ज़्यादा महबूब कौन सा बंदा है? अल्लाह ताला जो मेरा जिक्र करता है और मुझे कभी फरामोश न करे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, सबसे बेहतर फैसला करने वाला कौन है? अल्लाह ताला जो हक के साथ फैसला करे और कभी ख्वाहिश इंसानी की पैरवी ना करे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, तेरे बंदों में सबसे ज़्यादा इल्म वाला कौन है? अल्लाह ताला जो हमेशा अपने इल्म के साथ दूसरों से इल्म सीखता रहे, ताकि इस तरह इसे कोई एक बात मिल जाए जो इसे हदायत की तरफ रहनुमाई करे या इसको हलाकत से बचा ले। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, अगर तेरे बंदों में मुझसे ज़्यादा इल्म वाला हो तो मुझे इसका पता बता दे। अल्लाह ताला, खिज़र तुमसे ज़्यादा इल्म वाले हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, मैं इन्हें कहाँ तलाश करूं? अल्लाह ताला, साहिल समंदर पर शैतान के पास। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, मैं वहाँ कैसे और किस तरह पहुँचूं? अल्लाह ताला, तुम एक टोकरी में एक मछली लेकर सफ़र करो, जहाँ वो मछली गुम हो जाए, बस वहीं खिज़र से तुम्हारी मुलाकात होगी। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादिम और शागिर्द हज़रत यूशा बिन नून बिन इब्राहीम बिन यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपना रफ़ीक़े सफ़र बनाकर मसमूल बहरीन का सफ़र फरमाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चलते चलते जब बहुत दूर चले गए तो एक जगह सो गए। इस जगह मछली टोकरी में तड़प कर समंदर में कूद गई। जिस जगह पानी में डूबी वहाँ पानी में सुराख बन गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नींद से बेदार होकर चलने लगे। जब दोपहर के खाने का वक्त हुआ तो आपने अपने शागिर्द हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम से मछली तलब फरमाई। तो उन्होंने अर्ज़ किया, चट्टान के पास जहाँ आप सो गए थे मछली कूदकर समंदर में चली गई और मैं आपको बताना भूल गया। आपने फरमाया कि हमें तो इस जगह की तलाश थी। बहरहाल जब आप अपने कदमों के निशानात को तलाश करते हुए इस जगह पहुंच गए जहां हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से आपकी मुलाकात की जगह बताई गई थी, वहां पहुंचकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक बुजुर्ग कपड़ों में लिपटे हुए बैठे हैं। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इनको सलाम किया तो उन्होंने ताजुब से फरमाया कि ज़मीन में सलाम करने वाले कहाँ से आ गए। फिर उन्होंने पूछा कि आप कौन हैं? तो आपने फरमाया कि मैं मूसा हूँ। तो उन्होंने दरियाफ्त किया कि कौन मूसा? क्या आप बनी इसराइल के मूसा हैं? तो आपने फरमाया जी हाँ। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मूसा, मुझे अल्लाह ताला ने एक ऐसा इल्म दिया है जिसको आप नहीं जानते, और आपको अल्लाह ताला ने ऐसा इल्म दिया है जिसको मैं नहीं जानता। मतलब ये था कि मैं इल्म इसरार जानता हूँ जिसका आपको इल्म नहीं, और आप इल्मुल शराह जानते हैं जिसको मैं नहीं जानता। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए खिज़र, आप मुझे इसकी इजाज़त देते हैं कि मैं आपके पीछे पीछे चलूँ, ताकि अल्लाह ताला ने जो आपको अलूम दिए हैं आप कुछ मुझे भी तालीम दें। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप मेरे साथ सब्र ना कर सकेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं इंशाअल्लाह ताला सब्र करूँगा और कभी भी कोई नाफरमानी नहीं करूँगा। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि शर्त ये है कि आप मुझसे किसी बात के मुतल्लिक कोई सवाल ना करें, यहाँ तक कि मैं खुद आपको बता दूँ। गर्ज इस अहद व मुआहदे के बाद हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा और यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम को साथ लेकर समंदर के किनारे किनारे चलना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि एक कश्ती पर नज़र पड़ गई
اور کشتی والوں نے ان تینوں صاحبان کو کشتی میں سوار کر لیا۔ جب یہ لوگ کشتی میں بیٹھ گئے تو حضرت خضر علیہ السلام نے اپنے جھولے میں سے کلہاڑی نکالی اور کشتی کو پھاڑ کر اس کا ایک تختہ نکال کر سمندر میں پھینک دیا۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام برداشت نہ کر سکے اور حضرت خضر علیہ السلام سے یہ سوال کر بیٹھے کہ تم نے اسے اس لیے چیرا کہ اس کے سواروں کو ڈبا دو، بے شک یہ تم نے بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ کیا میں نے آپ سے کہہ نہ دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے معذرت کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے بھول کر سوال کر دیا، لہٰذا آپ میری بھول پر گرفت نہ کیجیے اور میرے کام میں مشکل نہ ڈالیے۔ پھر یہ حضرات کچھ دور آگے چلے تو حضرت خضر علیہ السلام نے ایک نابالغ بچے کو دیکھا جو اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے گلا دبا کر اور زمین پر پٹک کر اس بچے کو قتل کر ڈالا۔ یہ ہوش ربا خونی منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام میں صبر کی تاب نہ رہی اور آپ نے ذرا سخت لہجے میں حضرت خضر علیہ السلام سے کہہ دیا، تم نے ایک ستھری جان، بے قصور جان کو قتل کر دیا، بے شک تم نے بہت بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے پھر یہی جواب دیا کہ کیا میں نے آپ سے یہ نہ کہہ دیا تھا کہ آپ ہرگز میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اچھا اب اگر اس کے بعد آپ سے کچھ پوچھوں تو آپ میرے ساتھ نہ رہیے گا، اس میں شک نہیں کہ میری طرف سے آپ کا عذر پورا ہو چکا ہے۔ پھر اس کے بعد ان حضرات نے ساتھ ساتھ چلنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ یہ لوگ ایک گاؤں میں پہنچے اور گاؤں والوں سے کھانا طلب کیا، مگر گاؤں والوں میں سے کسی نے بھی ان صالحین کی دعوت نہ کی۔ پھر ان دونوں نے گاؤں میں ایک گھرتی ہوئی دیوار پائی تو حضرت خضر علیہ السلام نے اسم اعظم پڑھ کر دیوار سیدھی کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گاؤں والوں کی بد اخلاقی سے بیزار تھے ہی آپ کو غصہ آ گیا، برداشت نہ کر سکے اور یہ فرمایا، ترجمہ، تم چاہتے تو اس میں سے کچھ مزدوری لے لیتے۔ یہ سن کر حضرت خضر علیہ السلام نے کہہ دیا، اب میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہے اور جن چیزوں کو دیکھ کر آپ صبر نہ کر سکے ان کا راز میں آپ کو بتا دوں گا۔ سنیے، جو کشتی میں نے پھاڑ ڈالی وہ چند مکینوں کی تھی جس کی آمدنی سے وہ لوگ گزر بسر کرتے تھے، اور آگے ایک ظالم بادشاہ رہا کرتا تھا جو سالم اور اچھی کشتیوں کو چھین لیا کرتا تھا اور عیبدار کشتیوں کو چھوڑ دیا کرتا تھا۔ تو میں نے قصداً ایک تختہ نکال کر اس کشتی کو عیبدار کر دیا تاکہ ظالم بادشاہ کے غضب سے محفوظ رہے، اور جس لڑکے کو میں نے قتل کر دیا اس کے والدین بہت نیک اور صالح تھے۔ اب یہ لڑکا پیدائشی کافر تھا اور والدین اس لڑکے سے بے پناہ محبت کرتے تھے اور اس کی ہر خواہش پوری کرتے تھے، تو ہمیں یہ خوف و خطر نظر آیا کہ وہ لڑکا کہیں اپنے والدین کو کفر میں مبتلا نہ کر دے، اس لیے میں نے اس لڑکے کو قتل کر کے اس کے والدین کو کفر سے بچا لیا۔ اب اس کے والدین صبر کریں گے، اللہ تعالیٰ اس لڑکے کے بدلے میں اس کے والدین کو ایک بیٹی عطا فرمائے گا جو ایک نبی سے بیاہی جائے گی، اور اس کے شکم سے ایک نبی پیدا ہوگا جو ایک امت کو ہدایت کرے گا۔ اور گھرتی ہوئی دیوار کو سیدھی کرنے کا راز یہ ہے کہ یہ دیوار یتیم بچوں کی تھی جس کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا، اور ان دونوں کا باپ ایک صالح اور نیک آدمی تھا۔ اگر ابھی یہ دیوار گر جاتی تو ان یتیموں کا خزانہ گاؤں والے چھین لیتے، اسی لیے آپ کے پروردگار نے یہ چاہا کہ یہ دونوں یتیم بچے جوان ہو کر اپنا خزانہ نکال لیں، اسی لیے ابھی میں نے دیوار کو گرنے نہیں دیا۔ یہ خداوند تعالیٰ کی ان بچوں پر مہربانی ہے، اور اے موسیٰ علیہ السلام، آپ یقین و اطمینان رکھیں کہ میں نے جو کچھ بھی کیا ہے اپنی طرف سے نہیں کیا، بلکہ میں نے یہ سب اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے وطن واپس آ گئے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔